উৎসাহ উদ্দীপনার মধ্যে দিয়ে শেষ হল একচল্লিশতম উত্তরবঙ্গ পুষ্প প্রদর্শনী শিলিগুড়ি কাঞ্চনজঙ্ঘা স্টেডিয়ামে আয়োজিত এই প্রদর্শনীতে আগত বিভিন্ন ফুল উদ্যোক্তাদের কি আশা আকাঙ্ক্ষা আগামী দিনের সম্ভাবনা এ নিয়ে বিস্তারের রিপোর্ট অরুণ কুমারের শিলিগুড়ি থেকে সঙ্গে থাকুন উত্তরবঙ্গের বাণিজ্য নগরী যেটা আমরা শিলিগুড়িতে আয়োজিত হয়ে গেছে কাঞ্চনজঙ্ঘা স্টেডিয়াম প্রাঙ্গনে একচল্লিশতম ফুল প্রদর্শনী যেখানে একশোর বেশি গ্রোয়ার এসেছিলেন প্রায় অনেক জায়গা থেকে এখানে প্রদর্শিত হয়েছে বিভিন্ন ফুল এবং যারা এখানে এসেছিলেন যারা গ্রোয়ার বিশেষ করে কালিম্পং দার্জিলিং মিরিক এই অঞ্চলের ছেলেমেয়েরা বা বয়স্ক অভিজ্ঞ যারা রয়েছে তাদের কি অভিজ্ঞতা হলো এই পুষ্প প্রদর্শনীতে এখন আমরা শুনবো তাদের কথা আপনার সঙ্গে থাকুন ফিরিয়ে আসছি একে একে তা তো বহুত আচ্ছা এসে রাখনেওয়ালা জো না ও ছোটা ছোটা ওরা আচ্ছা সমান্তা ছোটা ঘর মেয়ে ভালো করতে চলে মানে সহকারি সহায়তা হলে খুব হয় যারা এখানে আপনাদের বিভিন্ন স্টল যারা গ্রাম করে ওদের সহকারী যে আছে যেমন আপনার স্বাস্থ্য সাপ্লাই করে ভালো হয় যে एक तो हमारा स्टाफ स्टॉल छोटा हो गया और दूसरी बात ये टॉयलेट वगैरह का मैनेजमेंट तो बिल्कुल नहीं है अच्छा नहीं है बहुत गंदा है और जो ये रैक वगैरह बना रहे उसमें मैनेजमेंट का होना चाहिए मतलब दूसरा लोग को दे करके के हम लोग को एक ज़्यादा पैसा ले रहे हैं तो मैनेजमेंट अच्छा हो रहे साफ़ सुथरा और अच्छा ये टॉयलेट का सब का व्यवस्था होना चाहिए उन लोग को मालूम नहीं उन लोग को बताना चाहिए क्योंकि जो पढ़ा लिखा लोग है गूगल में सर्च करके यूट्यूब देखते उन लोग को थोड़ा बहुत मालूम है लेकिन ये जो अभी इसके इसमें गाना बज रहा है थोड़ा अच्छा वाला नहीं तो कुछ रिकॉर्ड करके भाषण वगैरह कुछ करेंगे अच्छा ये पावर फा, के बारे में बैंक के बारे में बताने से बहुत अच्छा रहेगा विशेष गरेर हामी यो फोरिकल्चरलाई डेभलपमेन्टको लागि चाहिँ हामीले काम गरिरहेको छौँ र मेन चाहिँ दार्जिलिङ कालिम्पोङ खरसियाल मिरिक जो हिल एरिया छ इभन अब तराई लट अफ स्कोप स्कोप इतना ज्यादा ज्यादा छ कि तपाईँको सरकारले गभर्मेन्टले अलिकति पनि अब हेल्प गऱ्यो भने मतलब यहाँ हाम्रोमा दार्जिलिङ कालिम्पोङ खरसियाल मिरिक इभन सिलगढीमा अनइम्प्लोइड अनइम्प्लोइमेन्ट हुँदैन किनभने हामी यहाँ जुन चाहिँ एसोसिएसन बनाएर हामीसँग जोडेर नियरली फोर्टी सिक्स युथ अब नियरली जो चाहिँ पढेर आएर रा बसिरहेको छ उनीहरूको लाइभलीहुड भइरहेको छ जीवन जीविका चलाइरहेको छ तर आफ्नो बलबुतामा तर अब सरकारबाट चाहिँ यति बिघ्न अब नेसनल हर्टिकल्चर मिसन थुप थुप्रो छ तर अनदेखा भएको छ भएकै कुरो अब फ्राइन्टली भन्नुपर्छ जो हर्टिकल्चर फोरिकल्चरको डेभलप गर्ने जो जेन्युन गर्नेहरूलाई अहिलेसम्ममा कुनै पनि फेसिलिटी चाहिँ सरकारबाट चाहिँ पाएको छैन अब छ सरकारबाट वेबसाइटमा हेऱ्यो भने करोड सेन्ड करोड आयो भन्छ तर यहाँ चाहिँ हामीले हाम्रो हिल एरिया या कुनै पनि गर्नेलाई जेन्युन जो छ उनीहरूले चाहिँ के पनि बेनिफिट चाहिँ पाएको छैन तर यो चाहिँ सरकारले हामीलाई यो सबै चाहिँ अनदेखा नखेर देख्यो भने चाहिँ भोलिको दिनमा यहाँ अनइम्प्लोइमेन्ट प्रब्लम प्रोल्म बढेर जाँदैन अर्को कुरो यहाँ कच्याडा हुँदैन डिस्टर्बेन्स हुँदैन किनभने आफ्नो काममा भएपछि पिस एन्ड प्रस्पेरिटी आउँछ डेभलपमेन्ट हुन्छ ब्युटिफिकेसन हुन्छ सहरको विकास भएर जान्छ त्यसलाई चाहिँ के भने कस्टमर त्यस्तो धेरै छैन होइन हामीले एक्सपेक्ट गरेको भन्दा अलिक कम्ती नै छ अनि विशेष गरी चाहिँ हामीले अर्गनाइजरहरूकोबाट पनि केही एक्सपेक्टेसन राखेको थियौँ उहाँहरूले अलिकति लास्ट इयरभन्दा राम्रो गरिदिनुहुन्छ होला यसो स्पेसहरू भयो होइन अनि यो चाहिँ अब यो फ्लोरिकल्चरमा काम गरिरहेको छ ग्रुपर हामीले सरकारबाट चाहिँ अब हामीलाई यो फ्लावर फ्लोरिकल्चरमै हामीलाई केही सपोर्ट गरिदिनु भयो भनेदेखिलाई हामीलाई एकदमै रुचानी हुन्छ राम्रो हुन्छ सुन्दर चिज ठन्डा मनोरम परिवेश चिज त्यही परिवेश सुन्दर रहेछ আমরা যা এক্সপেকটেশন ছিল সব কিছু এবং ব্যবসায়ীরা ভালো ব্যবসা করছে একশো একটা স্টল এসছে আড়াই ছাব্বিশ মতো পট এসছে পনেরোশো একটা স্পেসিস ছয়শো প্রতিযোগী সবাই এসছে এবং প্রত্যেকে ভালো বেচাকানা করছে মানুষের ঠিক থেকে ভিড় মাছ ভর্তি ভিড় এবং রাত দিন সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান হয়েছে এক হাজারের উপরে শিল্পীরা নাচ গান করেছে এবং সেমিনার করেছি ওয়েস্ট বেঙ্গল গভর্নমেন্টের সহযোগিতায় সুন্দর এবং ভালো